ईरानी सुप्रीम लीडर ने ट्रंप के दस्तखत को बेवकूफ़ और बेकार करार दे दिया। मुश्तबा खामनेई का दो टोक पैगाम का मुआहदे की खिलाफ वर्जी से फिर साबित हुआ अमेरिका काबिल भरोसा नहीं। अमरीकी सदर के दस्तखत शुदा मफाहमती मुआहदे की कोई हैसियत नहीं। अमेरिका का असल चेहरा एक बार फिर दुनिया के सामने बेनकाब हो गया। ईरानी कौम के पास अमरीकी दुश्मन के लिए नाकाबिल फरामोश सबक मौजूद है। अगर अमेरिका जंग भड़काना चाहता है तो इसे मजीद भारी कीमत और रुसवाई का सामना करना होगा। अमेरिका एक मुजरिम और मक्कार दुश्मन है। मसामती महाज और ईरानी अवाम हर जाहियत का जवाब देने की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। दुश्मन को ईरानी कौम में कमजोरी या इंतशार का तासुर नहीं मिलना चाहिए। ईरानी अवाम और हुकाम इख्तिलाफात और तकसीम से गुरेज करें। ईरानी अवाम अपनी हुकूमत पर इत्तमाद रखिए। कौमी इत्तेहाद और हमआहंगी मौजूदा हालात में सबसे अहम ज़रूरत है। खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम तबकात को महदूद ईरान पर अमरीकी हमले सफारती कोशिशें खटाई में पड़ गईं। ईरान ने मफाहमती यादाश्त पर अमल दरामद मुअत्तल कर दिया। ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा कासिम गरीबाबादी कहते हैं अमेरिका के साथ जंग बंदी और मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद मफाहमती यादाश्त के तहत तय पाने वाले वादों को मुअत्तल कर दिया है। अमेरिका ने मफाहमती यादाश्त के फ्रेमवर्क के तहत किए गए तमाम वादों की खिलाफ वर्जी की। हमने भी अपने वादे मुअत्तल कर दिए हैं। हम इन पर अमल दरामद नहीं कर रहे और अपने मुल्क के दिफा पर तवज्जो मरकूज़ किए हुए हैं। ईरान के जवाबी हमले, अमेरिका का भारी जानी नुकसान, उर्दन में ईरानी मसाल और ड्रोन हमले, 2 अमरीकी फौजी हलाक। अमरीकी सेंट्रल कमांड की तस्दीक, कहा हमले में 1 अमरीकी फौजी लापता हो गया। 4 जख्मी फौजियों को उर्दन के अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हलाक अमरीकी एहलकारों की शनाख्त अहल खाना को इत्तला देने तक जाहिर नहीं की जाएगी। अमेरिका का ईरान के खिलाफ नॉन स्टॉप जंगी जनून, मुसलसल 7वें रोज बारूद की बरसात। हुर्मुज़गान, खुर्रमबाद, यज़्द, सिरक, बंदरबाज, जासिक, कुशम पर मसाइल हमले। और मुज़गान में अमरीकी हमले में 3 अफराद शहीद, 8 जख्मी हो गए। बंदर अब्बास में रवादान शाहरा पर 2 अहम पुलों को अमरीकी हमले से शदीद नुकसान पहुंचा। जासिक शहर में बिजली तंसीबात और पानी साफ करने वाले प्लांट्स को निशाना बनाया गया। शहर खुर्रमाबाद में भी मुतअद्दिद धमाके सुने गए। अमरीकी सेंट्रल कमांड का ईरान के खिलाफ हमले मुकम्मल करने का ऐलान। निगरानी के मराकज़, ज़ेरे ज़मीन अस्लहा गोदामों, बहरी सलाहियतों को निशाना बनाया। ईरानी बंदरगाहों की नाकाबंदी जारी है। अमरीकी फौज हर सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार है। अमरीकी हमलों में तबाह ईरान के 6 पुलों की वीडियो जारी। ईरान ने खित्ते में अमरीकी हदाफ को टारगेट कर लिया। कुवैत, बहरीन और उर्दन में अमरीकी अड्डों पर जवाबी हमले। तर्जमान पासदारान इनकलाब के मुताबिक ऑपरेशन थंडरबोल्ट के 14वें मरहले में अमरीकी एयरबेसेस से जख्मी आई। ड्रोन्स ने कुवैत में अमरीकी फौज के असलहा डिपो को निशाना बनाया। अल इस्लाम एयरबेस पर अमरीकी फौज के हेडक्वार्टर्स पर भी हमले। उर्दन के अल जर्क एयरबेस पर भी अमरीकी फौज के इंधन ज़खायर को निशाना बनाया गया। ईरान के बहरीन में शेख ईसा एयरबेस पर भी हमले। शमाली बहर हिंद में अमरीकी बहरी जहाज पर क्रूज मिसाइल से हमला। मिसाइल फायर किए जाने पर अमरीकी जहाज पीछे हटने पर मजबूर हो गए। शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमलों पर अमरीकी कंपनियों को निशाना बनाएंगे। ट्रंप का ईरान के खिलाफ वसी फौजी ऑपरेशन पर गौर। दर्जनों तैयारे इसराइल रवाना। एक्सिक्यूज की रिपोर्ट के मुताबिक दर्जनों फजाई ईंधन बरतार तैयारे इसराइल भेजे जा रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप के ज़ेरे गौर मंसूबों में ईरान की बिजली घरों, अहम इंफ्रास्ट्रक्चर और जौहरी तंसीबात को निशाना बनाना मुश्किल है। एक्सिक्यूज ने खदशा जाहिर किया है कि आइंदा चंद रोज में मजीद अमरीकी रिफ्यूलिंग तैयारे इसराइल पहुंच सकते हैं। सदर ट्रंप ने अभी हतमी फैसला नहीं किया, लेकिन आइंदा दिनों में जंग शिद्दत इख्तियार कर सकती है। ईरान ने अमेरिका को खबरदार कर दिया। मशहूर ईरानी सुप्रीम लीडर मोहसिन रज़ाई कहते हैं कि मुज़ाकरात और जंग साथ साथ चलने की पॉलिसी खत्म हो गई है। अमेरिका ने मजीद हमले किए तो तबले जंग बजा देंगे। ईरान दुश्मन की तबाही पर उतर आएगा। डोनाल्ड ट्रंप ने मुआहदे की मुकम्मल खिलाफ वर्जी की। अमेरिका ने जंग बंदी को फौजी सलाहियतों में इजाफे के लिए इस्तेमाल किया। जंग बंदी में अमेरिका को मौका मिला वो ईरान की बहरी नाकाबंदी मुकम्मल कर ले। अमेरिका ने मजीद हमले किए तो जंग का रुख बदल सकता है। जंग में दिफाई निज़ाम जारहाना हिकमत अमली इख्तियार कर सकता है। मजीद हमले हुए तो मुकम्मल जारहाना ऑपरेशन शुरू होगा।
بانی پی ٹی آئی کی بہن نورین نیازی کا مارکہ حق اور پاک فوج کے خلاف متنازع بیان، اپنے ذاتی مفادات کے لیے سرخ لائن عبور کر لی۔ انٹرویو میں کہا مارکہ حق فوج پاکستان اور مودی کا گٹھ جوڑ تھا۔ بھارت نے اسرائیل کے کہنے پر پاکستان پر حملہ کرنے سے گریز کیا، پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہا تھا۔ ماہرین کے مطابق نورین نیازی کے الفاظ بانی پی ٹی آئی کے بیانیے کی عکاسی کرتے ہیں، اس کا محور صرف اور صرف ذاتی مفاد ہے۔ نورین نیازی کا یہ گمراہ کن بیان بھارتی بیانیے کو تقویت دیتا ہے۔ این سی سی آئی اے کا نوٹس نورین نیازی کو 20 جولائی کو طلب کر لیا۔ دہشت گردی کے خلاف سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں، بلاول بھٹو کا عزم، کہا دہشت گردی پر پیپلز پارٹی کا موقف پہلے دن سے واضح ہے۔ بلوچستان کے سیاسی مسائل کا واحد حل مذاکرات ہے۔ پیپلز پارٹی سیاسی جماعتوں کے ساتھ ڈائیلاگ پر یقین رکھتی ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے زیارہ ثانیہ پر مذاکرات کے لیے مثبت کردار ادا کیا۔ بلاول بھٹو سے وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بلوچستان کی ملاقات۔ صوبہ دہشت گردی کی حالیہ صورتحال پر بریفنگ سرفراز بگٹی نے کہا ثانیہ زیارت کے متاثرین کے مطالبات کی تکمیل کے لیے بھرپور کردار ادا کیا، تحقیقات کے لیے لواحقین کے مطالبے پر جوڈیشل کمیشن قائم کر دیا۔ بلوچستان میں قیام امن کے حوالے سے عنقریب آل پارٹیز کانفرنس بلائی جائے گی۔ پاک فوج کے بہادر سپوتوں نے وانا کو بڑی تباہی سے بچا لیا، سیکیورٹی فورسز کا ایکشن، دہشت گردی کی بڑی کوششیں ناکام بنا دی گئیں۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق فورسز کے آپریشن میں 1 خارجی ہلاک، 5 زخمی، انٹیلیجنس پر مبنی کارروائی سے شہری آبادی کو تباہی سے بچا لیا گیا۔ بارودی مواد سے بھری گاڑی خودکش حملے سے پہلے ہی تباہ کر دی۔ 3 دن نگرانی کے بعد گاڑی کو آبادی سے دور جانے پر نشانہ بنایا گیا۔ گاڑی میں موجود دھماکہ قسم مواد کسی ممکنہ بڑے دہشت گرد حملے میں استعمال کیا جانا تھا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا دہشت گردی کی بڑی کوشش ناکام بنانے پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ حکمران جماعت کے بڑوں کی مری میں بیٹھک، مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ مجموعی سیاسی اور معاشی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال، آزاد کشمیر کی موجودہ صورتحال اور الیکشن حکمت عملی پر بھی مشاورت ہوئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں حالیہ اضافے کی وجوہات سے آگاہ کیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی ایران امریکہ بڑھتی کشیدگی اور ثالثی کوششوں پر بریفنگ، لیگی صدر نواز شریف کی میرپور جلسے کے انتظامات کا بھی جائزہ لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی بھی اجلاس میں شرکت۔ دہشت گردوں نے بلوچ عوام کو بے دردی سے شہید کیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا آئی ایس پی آر کے زیر اہتمام سمر کیمپ کے طلبہ اور طالبات سے خطاب، کا پاکستان کے خلاف جاری منظم سازش کو پاک فوج اور بلوچ عوام ناکام بنائیں گے۔ پاکستان نے فیلڈ مارشل کی قیادت میں بھارت کو جارحیت کا بھرپور جواب دیا۔ مارکہ حق میں پوری قوم افواج پاکستان کے شانہ بے شانہ کھڑی تھی۔ دہشت گردوں نے مارکہ حق میں اپنے ماسٹر مائنڈ کا حشر دیکھ لیا۔ پاکستان قومی ریاست کے طور پر ہمیشہ قائم رہنے کے لیے بنا ہے۔